अस्सलाम वालेकुम। तो आप सबको मेरे चैनल पे वेलकम। तो लाहौर के अंदर एक बेहतरीन प्रोजेक्ट आ रहा है, उसके हवाले से मैं आज आपको ब्रीफ़ करूँगा। अगर आप लोगों के पास पैसे हैं तो आप लोग ज़रूर उसमें इन्वेस्टमेंट करें। ऑलरेडी जो है इन लोगों ने काफ़ी ज़्यादा प्रोजेक्ट किए हैं, न्यू मेट्रो सिटी खारिया ने, और बीएसएम के नाम से जो है ये मशहूर है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने इनको जो है बरकत दी है, कामयाबी दी है। अब गुज्जर खान खारिया एक इनका गोल्फ सिटी ग्वादर भी है। इन सब प्रोजेक्ट्स के बाद जो है अब ये आ रहे हैं लाहौर। प्री लॉन्च प्राइस इन लोगों ने जो है वो निकाल दी है, उसके बारे में आज आपको गाइड करूँगा। रूडा जो है एलडीए के बाद अब रूडा इमरान खान के दौर के अंदर जो है ये गवर्नमेंट ने इंट्रोड्यूस करवाया था रूडा। जिस तरह एलडीए था लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी, इसी तरह अब जो रूडा और एलडीए तकरीबन सेम है। तो जो रूडा है ये है अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी। ये बिल्कुल रावी के साथ साथ जितनी जगह डेवलप करेगी वो अब रूडा करेगी, अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी। ये भी गवर्नमेंट की अथॉरिटी है, क्योंकि इस वक्त लाहौर शहर के अंदर 3 अथॉरिटीज़ काम कर रही हैं। वॉल सिटी अथॉरिटी, ठीक है, उसके बाद जो वॉल सिटी के अंदर है वो ये अलहदा अथॉरिटी बनी हुई है, फिर एलडीए अथॉरिटी है जो वॉल सिटी के बाद बनी थी, और अब आ गई है रूडा जो तकरीबन इसको वजूद में आए 3 से 4 साल हो गए हैं। रूडा की तरफ से जो है इनको एनओसी मिल गई हुई है। अभी इन लोगों ने जो लोकेशन है वो गाइड कर दी हुई है, लेकिन आप लोगों के साथ हम बाद में शेयर करेंगे। प्रोजेक्ट बहुत अच्छा है। अगर आप लोगों के पास पैसे हैं तो आप लोग इसमें ज़रूर इन्वेस्टमेंट करें। इन्वेस्टमेंट बताने से पहले आपको एक चीज़ और बताता जाऊं कि मेरी कल ओवरसीज़ पाकिस्तानी से बात हो रही थी, तो वो कह रहे थे कि अहमद भाई हम लोग पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो करेंसी डीवैल्यूएशन की वजह से हमारे वो जो पैसे हम वहाँ से यहाँ बेचते हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल तब डॉलर की वैल्यू थी 200 रुपया, आज डॉलर की वैल्यू है 80 रुपये, तो इस तरह तो हमें नुकसान हो गया। अगर आप इस तरह की कैलकुलेशंस करते रहेंगे तो फिर आप पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकते, और फिर आप जिस मुल्क में रह रहे हैं उसी मुल्क में पैसे रखें और बैंकों में ही पैसे रखें। कोई फिर आपको ज़रूरत नहीं है पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करने की। लेकिन अगर आप लोगों को लगता है कि यार हम लोग इस फ़िलॉसफी से बाहर आएँ तो फिर आप पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। अदरवाइज़ डॉलर और लैंड को आप जितना मर्ज़ी कन्वर्ट करें तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और जो पाकिस्तान है, पाकिस्तान के अंदर मॉर्गेज सिस्टम नहीं है, इंस्टॉलमेंट सिस्टम है। तो चलें ज़्यादा से ज़्यादा 3 से 5 साल के अंदर जो है आपको प्लॉट मिल जाता है, क्योंकि यहाँ पे क्राइटेरिया ही ये है। अगर आप यूएसए, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका में बैठे हुए हैं तो आपको वहाँ पे मॉर्गेज सिस्टम मिलता है, तो आप 20 साल, 15 साल, 40 साल के लिए उनके बाउंड होते हैं। आप पैसे भी पे करते रहते हैं और प्रॉपर्टी भी आपके नाम नहीं होती। और पाकिस्तान के अंदर जो है क्राइटेरिया थोड़ा डिफरेंट है। आप पैसे देते हैं, अच्छे डेवलपर्स जो हैं, नामवर डेवलपर्स जो हैं, वो आपको प्रोजेक्ट डिलीवर कर देते हैं। अदरवाइज़ फर्स्ट प्रायोरिटी जो मैं लाइक करता हूँ और जो मैं सजेशंस देता हूँ कि कैश के ऊपर काम किया जाए। पाकिस्तान के अंदर अगर आप कैश के ऊपर काम करते हैं तो बेहतरीन काम है और हर हालात अच्छे होते हैं इन्वेस्टमेंट के। और हर वक्त ये नहीं होता कि आप पैसे लगाएं तो आप अमीर ही होते रहते हैं। कभी मार्केट माइनस में होती है, कभी मार्केट बहुत प्लस में होती है, कभी मार्केट स्टेबल रहती है, ना प्लस ना माइनस। और इसके अंदर गवर्नमेंट का बहुत किरदार होता है, तो चीज़ों को मैनेज करके चलना चाहिए। मैं आप लोगों को अमीर नहीं करता। अगर किसी की ये थिंकिंग है कि जी रियल एस्टेट एजेंट जो है वो लोगों को अमीर करते हैं, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। वक्त के साथ लैंड प्राइस इंक्रीज़ होती है, आप अमीर हो जाते हैं। वक्त के साथ जो गवर्नमेंट फैसिलिटीज़ प्रॉपर्टी के अंदर निकालती है तो आप अमीर हो जाते हैं। और प्रॉपर्टी के अंदर सबसे पहला जो काम है वो है सब्र। अगर आपके अंदर सब्र है, आपके अंदर होल्डिंग पावर है, तो आप प्रॉपर्टी के अंदर कामयाब हैं। अगर आपके अंदर लालच है और आप जल्दी जल्दी अमीर होना चाहते हैं तो फिर आप मेरे से ना रब्ता कीजिएगा। मार्केट के अंदर मेरे से भी बड़े बड़े लेजेंड्स बैठे हुए हैं, तो आप उनसे रब्ता कीजिएगा। मुमकिन है वो आपको इस काम के अंदर अमीर कर दें। मैं आपको अच्छी सजेशन दूंगा, वक्त के साथ आप अमीर हो जाएंगे। अब जो है
نیو میٹرو سٹی لاہور پری لانچ پرائس آئی ہے جو ان لوگوں نے مجھے ایسٹیمیٹ پرائس سینڈ کی ہے، اس کے بارے میں آپ سے ڈسکس کروں گا۔ اس کے اندر جو کٹنگ ہوگی وہ ہوگی 3.5 مرلہ، 5 مرلہ، 7 مرلہ، 10 مرلہ اور 1 کنال۔ یہ پلاٹ کے سائزز ہیں، ریزیڈنس پلاٹ کے سائزز میں نے آپ کو گائیڈ کیے ہیں، کمرشل کے نہیں کیے۔ اب اس کے اندر جو ہے اپروکسیمیٹلی جو پر مرلہ ریٹ نکلے گا وہ نکلے گا 7.5 سے 8.5 لاکھ، ٹھیک ہے۔ ابھی یہ فائنل نہیں ہے، 7 لاکھ بھی ہو سکتا ہے، 7.5 بھی ہو سکتا ہے، 8 بھی ہو سکتا ہے، 8.5 بھی ہو سکتا ہے، اور ان کے بٹوین میں بھی کہیں پہ جو ہے پرائسز آ سکتی ہیں۔ تو میں نے رف جو ہے وہ 7 لاکھ کے حساب سے جو ہے وہ پیمنٹ پلان بنایا ہے کہ ٹوٹل پلاٹ جو ہے آپ کو کتنے کا پڑے گا، جس میں ڈیولپمنٹ چارجز نہیں ہوتے۔ اب کوئی بھی فائل میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں اس کے اندر ڈیولپمنٹ چارجز نہیں ہوتے، اس کے اندر صرف لکھا ہوتا ہے پرائس جو ہے وہ صرف کاسٹ آف لینڈ کی ہے، جتنی بھی فائلز ہم سیل کرتے ہیں یا پاکستان کے اندر ہوتی ہیں۔ اب 3.5 مرلے کا جو صرف کاسٹ آف لینڈ پرائس ہے وہ 26,25,000 بنتا ہے 7 لاکھ روپے کے حساب سے، اور 5 مرلہ جو ہے وہ بنتا ہے 37,50,000۔ اسی طرح 7 مرلہ جو ہے وہ 52,50,000، 10 مرلہ جو ہے 75 لاکھ کا بنتا ہے، اور 1 کنال جو ہے 1,50,00,000 کا بنتا ہے، جس کے اندر ڈیولپمنٹ چارجز شامل نہیں ہیں۔ ڈیولپمنٹ چارجز جو ہے وقت کے ساتھ لگتے ہیں، وہ پر مرلہ جو ہے وہ 5 لاکھ بھی لگ سکتا ہے، 3 لاکھ بھی لگ سکتا ہے، اس سے ابو بھی لگ سکتا ہے پر مرلہ۔ 3 سال کی انسٹالمنٹ ہوتی ہیں، اس میں 30 انسٹالمنٹس منتھلی ہوتی ہے، 10 کوارٹرلی ہوتی ہیں، اور بیلٹنگ کے وقت آپ کو ایک علیحدہ اماؤنٹ پے کرنی پڑتی ہے۔ تو یہ میں نے آپ کو گائیڈ کیا ہے لاہور نیو میٹرو سٹی۔ گجر خان کھاریاں کے بعد جو ہے اب یہ ادھر آئے ہیں، اور انشاءاللہ ادھر بھی ان کو کامیابی ملے گی۔ اگر آپ لوگوں نے اس میں انویسٹمنٹ کرنی ہے تو مجھ سے رابطہ کریں، کانٹیکٹ کریں، جو بہتر چیز ہوگی وہ ہم آپ کو گائیڈ کریں گے، آپ کو ڈیلیور کریں گے۔ اور جو فائلز ہوتی ہیں ان کی انسٹالمنٹس ہوتی ہے، انسٹالمنٹ کے حساب سے جو ہے وہ پلاٹس الاٹ ہوتے ہیں۔ اور ایسا بھی ہوتا ہے کہ جیسے کہ کھاریاں کے اندر یہ چیز دیکھی گئی ہے کہ جن لوگوں نے انویسٹمنٹ کی تھی ان لوگوں کے پلاٹ نمبر نہیں نکلے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ کمپنی کے اندر کوئی پرابلم ہے یا کمپنی آپ کو جان کے پلاٹ نہیں دے رہی۔ جب ایک چیز سیل کی جاتی ہے، اگر اس کے ڈیولپمنٹ کر کے دیکھا جاتا ہے کہ یار یہ چیز جو ہے اتنے لوگوں کو مل گئی ہے، اتنے لوگ رہ گئے ہیں، تو ان کو نیکسٹ جو ایکسٹینشن ہوتی ہے یا جو نیو ڈیولپمنٹ ہوتی ہے اس کے اندر ایڈجسٹمنٹ کی جاتی ہے۔ اور ایک بات بالکل صاف ہے، میں ہوں، آپ ہوں یا کوئی تھرڈ پرسنٹ ہو، پراپرٹی کے اندر جو فائلیں ہیں یہ اوور سیل ہوتی ہیں، اور اسی کے اندر آپ کو اکوموڈیٹ کرنا پڑتا ہے اپنے آپ کو۔ اگر آپ کہیں کہ بالکل نہیں، مجھے بالکل کنفرم چیز چاہیے، ایسی چیز چاہیے، ویسے چیز چاہیے، تو دیکھیں ہر چیز پاسیبل ہے پیسوں کے ساتھ۔ اگر آپ کے پاس پیسے زیادہ ہیں تو پھر ہم آپ کو کیش کی طرف لے کے جائیں گے، کیونکہ کیش کے اندر آن گراؤنڈ پلاٹ آپ کو ملتا ہے۔ جیسے ایک میرے پاس جو ہے وہ پروجیکٹ آیا تھا، وہ میں نے آلریڈی اس کے اوپر اپلوڈ بھی کیا ہوا ہے یوٹیوب کے اوپر، رائیون روڈ والی سائٹ کے اوپر ہے وہ پروجیکٹ۔ وہ بالکل لیمیٹڈ پلاٹس ہیں، اس کے اندر انسٹالمنٹ بالکل نہیں ہے، پیسے دیں پلاٹ نمبر آپ کو ملے گا، اور وہاں پہ ڈیولپمنٹ چل رہی ہے۔ وہ میں جو لنک ہے وہ ڈسکرپشن میں دے دوں گا۔ اور ادروائز جتنی بھی پاکستان کے اندر فائل سسٹم ہے، یہ اوور سیلنگ اس کی ہوتی ہے۔ وہ کوئی بھی گروپ ہو، وہ ڈی ایچ اے ہی کیوں نہ ہو، ڈی ایچ اے بھی اوور سیلنگ کرتا ہے۔ مارکیٹ میں آپ کسی سے بھی پوچھ لیں، مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے جھوٹ بولنے کی، اور اللہ پاک کسی سے بھی نہ جھوٹ بلوائے، ہمیشہ رزق حلال کمائے، رزق حلال کھائیں۔ اوور سیلنگ ہوتی ہے، لیکن اوور سیلنگ سے جو ہے یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ کو پلاٹ نہیں ملے گا، آپ کو پلاٹ ملے گا، کیونکہ وہ لوگ جو ڈیولپر ہوتے ہیں وہ ساتھ لینڈ اور خریدتے رہتے ہیں، اور پھر آپ کو اس کے اندر ایڈجسٹمنٹ کرتے ہیں انہی پیسوں میں۔ تو یہ بی ایس ایم جو ڈیولپر ہے، اچھا ڈیولپر ہے، آپ اس کے اندر انویسٹمنٹ کریں، آپ کو فائدہ ہوگا، اور انشاءاللہ عز و جل اس طرح آپ کی ایک پراپرٹی بن جائے گی۔
تو کوئی بھی چیز آپ نے پوچھنی ہو دیے ہوئے نمبر پہ آپ کال کریں، جو بہتر چیز ہوگی ہم آپ کو گائیڈ کریں گے۔ بہت شکریہ آپ کا، تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔